अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों और बच्चों। आज की कहानी का नाम है नन्ही जंगजू। बहुत साल पहले अफ्रीका में दरियाए नाइजर के किनारे एक लड़की जिसका नाम मरियम था रहती थी। इसके कबीले के ज्यादा लोग शिकारी थे, किसान थे या मछेरे थे। इस कबीले के लड़के जैसे जैसे बड़े होते वो ये काम करना खुद ब खुद ही सीख जाते। मरियम का कोई भाई नहीं था, इसलिए इसके बाप ने मेरास में ही इसे ही सारा कुछ सिखा दिया जो वो अपने बेटे को सिखाता। वो जैसे ही बड़ी हुई वो इतनी बहादुर और अक्लमंद थी जितने इसके कबीले के नौजवान थे। वो दलेर भी थी और बहादुर भी, बल्कि वो अपनी उम्र के कई लड़कों से ज्यादा ताकतवर थी। इसके बाप ने अपना सारा इल्म इसमें मुंतकिल कर दिया था। वो जंगल के सारे दरिंदों और दरियाओं में रहने वाले सारे जानवरों के मुतल्लिक सभी कुछ जानती थी। इसने ज़रात पर अबूर हासिल कर रखा था। इसे पता था कि मकई कब पकती है और दरिया के किस हिस्से में सबसे बड़ी मछली पकड़ी जा सकती है। कबीले के लोग मरियम पर फख्र करते थे। वो इसे नन्ही जंगजू के नाम से बुलाते थे और एक दूसरे के को इसके कारनामे सुनाया करते थे। लेकिन मरियम के पास कबीले का एक राज महफूज था। इसके पास एक ऐसा फन था जिसे कबीले के लोग बिल्कुल नहीं जानते थे। वो बहुत छोटी थी जब इसके वालिद को इल्म हुआ कि खुदा ने इसे कुछ मनफी सलाहियतों से भी नवाजा है और इसके पास गैर मराती कुव्वतें भी हैं। मरियम ने ये राज राज ही रखा जब तक वो दिन ना आ गया जब कबीले को इसकी इन ताकतों की ज़रूरत आन पड़ी। कुछ हुआ यूं कि अजीम दरिया नाइजर के किनारे एक खबीस रूह का डेरा था। वो कभी कभार एक बहुत बड़े दरियाई भैंसे का रूप धार लेती जिसके मुंह से शोले निकलते थे। कभी वो शेर का रूप धार लेती तो कभी कोड़िया सांप बन जाती। वो खबीस रूह अपनी मर्जी से कोई भी शक्ल इख्तियार कर सकती थी। कई सालों से वो दरिया के किनारे रहती थी। कबीले की औरतें मई उगाती, मेहनत करती, लेकिन जब फल लगता तो ये रूह सारी फसल हड़प कर जाती। वो कबीले के लोगों के जानवरों के रेवड़ों के रेवड़ हाँक कर ले जाती और कबीले के लोगों को कुछ खाने को ना मिलता। लोग भूख ज़दा और गरीब होते चले गए। बहुत से लोगों ने इस खबीस रूह को ख़त्म करने की कोशिश की, लेकिन किसी को भी कामयाबी नहीं मिली। ये कोशिश करने वालों में मरियम का वालिद भी शामिल था। मरियम के वालिद ने भी अपने सबसे बेहतरीन और तेज़ हथियार संभाल लिए थे और कई दिन और कई रातें इस खबीस रूह को ढूंढने में सर्फ किए थे। आखिरकार इसने इसे दरिया के किनारे कीचड़ को घेर लिया था। इसने अपने कई इंतहाई तेज़ नेज़े इसकी तरफ फेंके, लेकिन तब तक इसे बखूबी इल्म हो गया था, लिहाजा इसने खुद को एक बहुत बड़े आग के गोले में तब्दील कर लिया ताकि इसकी तरफ बढ़ने वाले नेज़े आग में जलकर राख हो जाएं। वो बहुत सोने भी इस शैतान को मारने की कोशिश की। कई तो दूसरे कबीलों से भी आए थे, लेकिन एक के बाद एक नाकाम होकर चले गए। अभी तक वो शैतान गांव वालों की सारी मकई हड़प कर रहा था, जानवरों का शिकार कर रहा था और इसकी वजह से लोग अब भी कई दफ़ा बगैर खाए पिए सो जाते और इनके बच्चे भूख से बिलखते। मरियम ने बड़े होकर ये सारी कहानियां सुनी तो इसने खुद को कहा, अगर कोई इस खबीस रूह को इसके अंजाम तक पहुंचा सकता है तो आखिर ये काम मुझे करना पड़ेगा। इसका बाप और गांव के दूसरे लोग इसके फैसले से खौफजदा थे। उन्होंने इसे रोकने की बेहतरीन कोशिश की, मगर बेसोध वो फैसला कर चुकी थी। इसने कहा, मैं जाऊंगी और इतनी देर तक वापस नहीं आऊंगी जब तक इस शैतान को ख़त्म नहीं कर लेती और अपने लोगों को इसके चुंगल से आज़ाद नहीं करवा लेती। तो कबीले के जंगजू ने मरियम से कहा, तो फिर हमें अपने साथ ले जाओ क्योंकि तुम्हारे पास अपना कोई हथियार नहीं। लेकिन मरियम ने नफ़ी में सर हिलाया और अपने साथ सिर्फ एक छोटा सा थैला लेकर गई जिसमें सब्ज रंग का सफ़ूफ था। वो दरिया के किनारे उगे हुए मकई के खेतों में पहुंची। वो बला अपने बड़े खौफनाक दांतों से मकई के नन्हे नन्हे पौधों को खा रही थी।
اس نے جیسے ہی دیکھا کہ مریم آ رہی ہے، اس نے کھانا بند کر دیا اور اپنا بدصورت دریائی بھینسے جیسا سر اٹھایا۔ اسے معلوم تھا کہ مریم اس پر حملہ کرنے آ رہی ہے۔ وہ سوچ کر وہ غرور سے کہکے لگا کر ہنسنے لگی، اور اتنا ہنسی کہ اس کو ہچکی لگ گئی اور مکئی اس کے منہ سے باہر گرنے لگی۔ تو مریم نے اسے کہا، تم جتنا چاہو ہنس لو، لیکن زندگی میں تمہاری یہ آخری ہنسی ہوگی۔ یہ بات سن کر وہ خبیث روح ناراض ہو گئی۔ وہ اتنے زور سے دھاڑی کہ اس کے منہ سے آگ کی لپٹیں نکلنے لگیں، جس نے مریم اور اس کے درمیان آگ کی ایک بڑی دیوار کھڑی کر دی۔ لیکن مریم اس سے پہلے تیار تھی۔ اس نے اپنا تھیلا کھولا اور آگ پر تھوڑا سفوف ادھر ادھر چھڑک دیا، جس سے فوراً آگ پانی میں تبدیل ہو گئی، اور کچھ ہی دیر میں وہ شیطانی دریائی بھینسے کے روپ میں کیچڑ میں پھنسا ہوا کھڑا تھا۔ غصے میں وہ شیطان لٹو کی سی تیزی سے گول گول گھومنے لگا، جس سے وہ کیچڑ سے نکل گیا۔ ساڑا کیچڑ خشک مٹی میں تبدیل ہو گیا اور مٹی ایک لوہے کی دیوار میں تبدیل ہو گئی۔ مریم نے منہ سے ایک لفظ بھی ادا نہیں کیا، بلکہ اس نے بھی گھومنا شروع کر دیا۔ گھومتے ہوئے اس کے ہاتھ میں جادو کا ہتھوڑا آ گیا۔ اس نے گھومتے گھومتے ہتھوڑے کو سر سے بلند کیا اور لوہے کی دیوار پر دے مارا، جس کے لگنے سے لوہے کی دیوار ہزاروں ٹکڑوں میں تقسیم ہو گئی۔ خبیث روح کی آنکھیں حیرت سے اس کے حلقوں سے باہر نکل آئیں۔ اب آہستہ آہستہ اس کی سمجھ میں آ رہا تھا کہ مریم کے پاس کوئی طاقت ہے۔ شیطانی طاقت نے خود سے کہا، اب میرا یہاں سے جانے کا وقت آ گیا ہے۔ یہ کہہ کر اس نے خود کو پانی کی ایک ندی میں تبدیل کر لیا، جو بہتے بہتے دریائے نائجیریا میں گرتی تھی۔ لیکن آگ چپکتے ہی مریم نے منہ ہی منہ میں کچھ پڑا اور پھر باقی بچا ہوا سفوف دریا پر چھڑک دیا۔ فوراً عظیم دریا نائجیریا سکڑ کر ایک ندی میں تبدیل ہو گیا اور خبیث روح ندی سے کیچڑ میں تبدیل ہو گئی۔ مریم چلائی، چھو نہیں آؤ اور میرے ساتھ لڑو، تم کچڑے سے ایسے کھیل رہی ہو جیسے کوئی دودھ پیتا بچہ۔ خبیث روح دھاڑی، غرائی۔ اس کی آواز اتنی اونچی تھی کہ اس کے بعض گوشت دور دور تک سنی جا سکتی تھی، اور درختوں پر بیٹھے پرندے ہوا میں اڑ گئے۔ مریم کے والد نے شیطان کی آواز سنی تو وہ بھاگ کر دریا کے کنارے پہنچا تاکہ دیکھے کہ کیا ہو رہا ہے۔ اس نے مریم کو پکارا اور اونچی آواز میں اس کی خیریت دریافت کی۔ شیطان نے بھی اس کی آواز سنی۔ اس نے اپنا بھدا سر جھکایا اور اسے مارنے کو دوڑا۔ اس کی باری برکم، جس سے اس کی پیروں کی آواز پوری وادی میں گونج رہی تھی۔ درختوں پر چڑھے بندر بھی رفو چکر ہو گئے۔ مریم چلائی، ابا وہیں ٹھہر جاؤ جہاں تم ہو۔ لہٰذا مریم کے ابا یہ سن کر وہیں کھڑے ہو گئے، جبکہ شیطان دوڑتا ہوا ان کی طرف مسلسل آ رہا تھا۔ یوں لگتا تھا کہ اس کے نتنوں سے نکلتے شعلے انہیں جلا کر راکھ کر دیں گے۔ تبھی مریم ایک جھاڑی کے پیچھے سے چھلانگ لگا کر اس کے پیچھے نکلی۔ اس نے دریائی بھینسا بنے شیطان کی دونوں ٹانگیں، پچھلی ٹانگیں پکڑ لی اور اپنے پورے دمخم اور غیر مرئی طاقت سے اس نے اسے اٹھا کر سر کے اوپر سے گھمانا شروع کر دیا۔ وہ دوسرے کنارے پر پڑے ہوئے پتھروں سے جا کر ٹکرایا اور اتنا بڑا تصادم تھا کہ اس کے دھماکے سے پہاڑ بھی لرز اٹھے۔ اس شور میں مریم اور اس کے باپ کے نعرے، جو وہ خوشی سے لگا رہے تھے، شامل تھے۔ تب سے اب تک مریم کے قبیلے کے لوگ امن و خوشی سے رہ رہے ہیں اور انہیں پیٹ بھر کر کھانا ملتا ہے۔ مریم کی بہادری کی داستانیں جلد ہی ہر طرف پھیل گئیں۔ اس کے کارناموں کو گیتوں اور کہانیوں میں سنایا جائے گا۔ یہ داستانیں تب بھی دریا ناجیر کے کنارے مشہور تھیں اور آج بھی۔ تو دوستو، اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئے تو میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔